अच्छा जी, क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। सब लोग ठीक ठाक खैरियत से? और सब ठीक चल रहा है? उम्मीद है सब लोगों के यहाँ मौसम अच्छा चल रहा होगा, सिलसिले अच्छे चल रहे होंगे। हमारे यहाँ भी यूरोप के अंदर इस वक्त बहुत सर्दी पड़ रही है, बहुत सर्दी है, बर्फ़बारी हो रही है, मौसम अच्छा है, धूप भी निकली है और ठंडक ठंडक भी है। और इस वक्त सर्दियाँ जो हैं वो बाकायदा तौर पे अपना दिखा रही हैं सर्दी। तो बाकी सब खैरियत है, ठीक ठाक है। मैंने कहा चलो आज फिर दोबारा से कोई किसी चीज़ पे गुफ्तगू करते हैं और कुछ टॉपिक हैं उसके ऊपर गपशप करते हैं। सो इस वक्त जो है वो क्या कहते हैं, मैं जो हूँ सैयद मुस्तफ़ा जमाल टाको फ्रांस से, और मेरे साथ टेलीफोन पे आगा सैयद जर्मनी से। इससे पहले कि हम गुफ्तगू शुरू करें मुख्तलिफ तौर पे, हमारी हमेशा ये कोशिश होती है और हमेशा ये कहते हैं कि हमारी जो सबसे पहली कोशिश ये होती है कि हम लोग जो है अपने मुल्क के लोगों को जो है वो शऊर दें कि उनके अंदर जो है शऊर की कमी है, अकल की कमी है। बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने आप को बड़ा बाशऊर समझते हैं और अपने आप को बड़ा अक्लमंद समझते हैं। अब अगर इतने अक्लमंद और बाशऊर होते तो अभी तक वो अपने इलाकों में, अपने मुल्क में, अपने शहरों में जो है वो बहुत कुछ कर चुके होते। और अगर हमारे मुल्क के जो लोग हैं इतने बाशऊर और अक्लमंद होते तो उनमें इतनी कैपेसिटी होती कि वो जो पाकिस्तान के जो करप्ट और क्रिमिनल्स हैं उनको एका करके उनका ख़ात्मा कर सकते। हमारे मुल्क के जो लोग हैं उनका एक प्रॉब्लम है कि हर बंदा जो है वो बहुत अपने आप को अक्लमंद समझता है, बहुत चौड़ा समझता है। हर आदमी वहाँ जो है हर इट पुटिया जो है वो सारे अक्लमंद हैं और उनकी अक्लमंदी इतनी अच्छी है और इतनी ज़बरदस्त है कि आज वो मुल्क जो है वो बहुत तरक्की कर रहा है, बहुत स्टैब्लिश हो चुका है। पाकिस्तान मुल्क जो है वो बहुत स्टैब्लिश हो चुका है, स्टैब्लिश हो चुका है क्राइम में, करप्शन में, जनाकारी में, हराम तोपी पे, हराम कारी में, बद अनवानी में, चालबाजी में, और अपने आप को हर बंदा जो है वो समझता है मैं 52 गज का हूँ, मैं ज़्यादा जानता हूँ, जबकि वो 52 गज का नहीं होता। वो जो है दो फुट का गिट्ठ जो होता है, गिट्ठा, वो ज़हनी तौर पे 2 फुट के गिट्ठे जो होते हैं ना उनकी बराबर होते हैं ये लोग। मैं ये सब की बात कर रहा हूँ, तमाम जो पाकिस्तान में लोग रहते हैं, मैं जो अपने आप को बहुत तीस मार खान समझते हैं, अपने आप को बहुत चैम्पियन समझते हैं। अगर इतने चैम्पियन होते, इतने 30 मार खान होते तो बेनज़ीर जैसे, जरदारी जैसे, नवाज शरीफ जैसे हैं और चौधरीयों जैसे और लटरम पटरम जो बेशुमार जो हैं इनके ऊपर हुकूमत करके ना गए होते, इनके माँ बाप बाप दादों के ऊपर ये हुकूमत ना करके गए होते। और ये ख़ुद भी जो नई जनरेशन है इसके ऊपर भी ये लोग अभी जो उनकी जो औलादें बैठ रही हैं आगे, नवाज शरीफ की और जरदारियों की और इनकी जो औलादें आगे बैठ रही हैं, ये इनके ऊपर ना बैठते। तमाम वो अक्लमंद जो बाशऊर अपने आप को समझते हैं और अपने आप को चौधरी समझते हैं और अपने आप को बड़ा अक्लमंद समझते हैं कि मैं हर बंदा जो है पाकिस्तानी वो अपने आप को बहुत अपने आप को समझता है कि मैं बड़ी बला हूँ। तो आपकी बला होने की जो सिचुएशन है वो हमको नज़र आ रही है कि आपके ऊपर जो है करप्ट और क्रिमिनल्स के वो किसी भी शोबे में हो, किसी भी सियासत में हो, हुक्मरानी में हो, उनके बच्चे जो है वो तुम लोगों के ऊपर इस वक्त बैठे हुक्मरानी कर रहे हैं और तुम नीचे बैठ के बोंगियाँ मारते हो और बड़ी बड़ी बोंगियाँ मारते हो, बड़ी बड़ी लंबी बोंगियाँ छोड़ते हो। उन बोंगियों को जो है अपने तक रखो जब तक कि तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है। जब तुम लोग की कोई हैसियत हो, कोई भी है पाकिस्तान में, वो जितने भी हैं, हम तो बड़े बड़े जो मुफक्कर हैं उनको भी कुछ नहीं समझते।
ہم جو بڑے بڑے دانا ہیں پاکستان میں ان کو بھی کچھ نہیں سمجھتے. ہم تو بڑے بڑے جو اینکر ہیں ان کو نہیں کچھ سمجھتے. ہم بڑے بڑے عقل مند لوگوں کو کچھ نہیں سمجھتے، کیونکہ 74 ایئرس سے 74 سال سے یہ سارے اینکر مینکر جتنے بھی ہیں، یہ جتنے بھی چودھری ہیں جو بڑے عقل مند بن رہے ہیں، ان کے ماں باپ بھی بڑے عقل مند تھے، لیکن ان کے ماں باپ نے بھی کچھ نہیں کیا، انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا. تو جب ہم جیسے لوگ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں جو کرتے ہیں تو آگے سے ان کو جلسی ہوتی ہے، جلتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جلن میں، حسد میں، بغض میں بیٹھے ہیں. ان کو یہ نئے چہرے ان کو قبول نہیں ہو رہے. جو پرانے چہرے جو ہیں وہ ان کی بجا رہے ہیں، تم سب کی بجا رہے ہیں. جو پچھلی جو ہے تمہارے جو تم سب لوگ جو ہو نا، تم سب کی بجا رہے ہیں اور بج رہی ہے تم لوگوں کی، سب کی بج رہی ہے اور ٹھیک ٹھاک بجا رہی ہیں تم لوگوں کے. ان کے خاندان اوپر والے آ کے تمہاری بجا رہے ہیں، لیکن تم صرف یہ ہے پروپوگنڈا کرنا، منہ سے بول دینا، بکواس کر دینا، بکواس کرنے کے علاوہ کچھ نہیں، بکواس لکھ دینا، اس کے علاوہ کچھ نہیں. اور کوئی بھی تم اتنا پتر نہیں ہے، اتنا بڑا نہیں ہے کہ کوئی ایسا کارنامہ دکھایا ہو جیسے ہم نے کارنامہ دکھایا ہے. ہم نے کارنامہ دکھایا ہے، ہم نے پچھلے 17 سالوں سے کارنامہ دکھایا ہے. ہم نے حکومتوں سے ٹکر لی ہے، ہم نے بڑے بڑے حکومتوں سے، بڑے بڑے ڈیروں سے، ہم نے یہاں بیٹھ کے کچھ بھی ہے، یہاں بھی بیٹھے ہیں آیت اللہ خمینی کی طرح. آیت اللہ خمینی کی جو باتیں کرتے ہیں، وہ آیت اللہ خمینی بھی باہر بیٹھ کے بڑے بڑوں کے ساتھ لڑتا رہا ہے. وہ وہاں نہیں بیٹھا تھا، وہاں نہیں گیا تھا. سمجھ؟ تو وہ اسی آیت اللہ خمینی والا رول جو ہے اسی طریقے سے ہم وہ رول ادا کر رہے ہیں. تم میں کسی میں پیچھا نہیں ہے کہ وہ رول ادا کر سکو. نہ تم جب تم لوگ باہر تھے تب بھی تمہارے بھی چوتڑوں میں دم نہیں تھا، اور اب تم وہاں پہ ہو تب بھی تمہارے چوتڑوں میں دم نہیں ہے. صرف بلا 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 کرنے کے اور بک بک کرنے کے تمہارے پاس کچھ نہیں ہے. سمجھے نا؟ ہمارے پاس بہت کچھ ہے. ہم نے 17 سال میں یوٹیوب، فیس بک، ڈیلی موشن، گوگل انگلش، گوگل اردو، اس پہ ہماری خبریں لگی ہیں. یہ جو باہر کا میڈیا جو کہتے ہیں نا کہ ہمارے میڈیا نے کیا آپ کو چھاپا ہے، اور بہت لوگ سو بولتے ہیں کہ ہمارے میڈیا نے کیا کیا ہے. تمہارا میڈیا تم سمیت اتنے کرپٹ ہو، اتنے غلیظ ہو کہ جو صحیح بات کو ایکسیپٹ کرنا نہیں جانتے، لیکن دیتے ہیں اپنا مثالیں امام حسن حسین کی اور مثالیں دیتے ہیں بڑوں بڑوں کی. سمجھے نا؟ پہلے اپنا کریکٹر صاف کرو، پھر جو ہے امام حسن حسین کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، بی بی فاطمہ کی، بارہ امام کی بات کرو. اس سے پہلے جو ہے اپنے کریکٹر صاف کرو. پہلے کریکٹر اپنا اندر صاف کرو. تمہارے اندر غلاظت بھری ہوئی ہے. میں ہم سب کو بولتا ہوں جو اس وقت پاکستان میں ہم سے جلے بیٹھے ہیں، حسد میں بیٹھے ہیں، کیونکہ ہماری تحریک، یہ ہماری پائم ہے، پاکستان عوامی انقلابی پائم، یہ پچھلے 17 سال سے بالکل سامنے ہے. اس میں ہمارے ایجنسیاں بھی ہمیں جانتی ہے، ہمارے فوجی جرنیل بھی جانتے ہیں، ہماری بیوروکریسی بھی جانتی ہے، ہمارے بیوروکریٹس بھی جانتے ہیں، ٹیکنوکریٹس بھی جانتے ہیں، علماء دین بھی جانتے ہیں، اخبار والے بھی جانتے ہیں، میڈیا والے بھی جانتے ہیں. سب جانتے ہیں کہ جمال ٹاکو کون ہے اور آغا حسن کون ہے. لیکن تم لوگوں کو کوئی نہیں جانتا. تم کچھ بھی لکھ لو، کچھ بھی تحریر کر لو، کچھ بھی کر لو، تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے. تمہاری کوئی حیثیت ہے. تم اپنے ایک کنویں کے مینڈک ہو، اس مینڈکی کے اندر اس کنویں کے اندر مینڈک بن کے رہو. تمہاری کوئی ویلیو نہیں ہے. جو بھی میں سب کی بات کر رہا ہوں جو ہمیں یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے ہم نے کچھ نہیں کیا، دیکھنے والے جانتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا ہے، پڑھنے والے جانتے ہیں کہ وہ جانتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا ہے. اوپر بڑے بڑے لیول پہ لوگ بیٹھے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ جمال ٹاکو کا اور آغا حسن سہیل کا ہوم ورک کیا ہے، ہم نے کیا کیا ہوم ورک کیا ہے، ہم نے کیا کیا کام کیا ہے. ہم نے بڑی بڑی طاقتور لوگوں سے ہم نے فائٹ کی ہے. سمجھے نا؟ ہم نے ان کے ساتھ فائٹ کر کے ان کو بولا ہے. یہ نہیں کہ وہ لوگ کمزور ہیں جن کے خلاف ہم نے بولا ہے. ان کے پاس طاقت ہے، وہ اپنی طاقت سے ہم کو بھی مروا سکتے ہیں. باہر بھی ان کی طاقت ہے، یورپ، امریکہ، کینیڈا بھی وہ ان کے پاس طاقت ہے جن کے خلاف ہم کھڑے ہیں اور بولتے ہیں. تم لوگوں نے کیا کیا؟ تم لوگ تو کنویں کے ڈڈو ہو. تم سب ڈڈو ہو، کنویں کے ڈڈو. گند میں رہتے ہو، اسی گند میں گول گول گھومتے ہو اور وہیں باتیں کرتے ہو. ہم نے پریکٹیکلی کام کیا ہے، پریکٹیکلی اور تھیوریکل بھی، اور پریکٹیکل ہم نے کام کر کے دکھایا ہے. ہم لوگ سامنے آتے ہیں اور بولتے ہیں اور دبنگ ہو کے بولتے ہیں اور کرپشن کے خلاف،
کرپٹ کے خلاف، ملک کے غلط حالات کے اوپر، ملک کے بڑے جو لوگ ہیں ان کے خلاف بات کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں. یہ ہے ہماری بہادری، یہ ہے سید ہونا. سادات اس کو بولتے ہیں. سادات نہیں ہوتے کہ وہ سادات جو سیدوں کے خلاف کھڑی ہو. سادات کا بیڑا غرق اور سیدوں کا بیڑا غرق اس لیے ہوا ہے کہ سید جو ہے یہ کمی کامیوں سے بدتر ہے. کمی کامی ان میں جٹ ہے، چودھری میں جٹ ہے، مغلوں میں جٹ ہے، جو گجر ہیں ان میں جٹ ہے، سب میں جٹ ہے. لیکن جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہے ان میں سب سے زیادہ بڑا گند ہے، سب سے گندے لوگ ہیں، سب سے غلیظ لوگ ہیں. بدکار اور جلن اور حسد ان لوگوں میں بھرا ہوا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی بیٹی اور حضرت علی کو تم سیدوں نے شرمندہ کر رکھا ہے. تم لوگوں کی حرکتیں اس قدر جو غلیظ ہو چکی ہیں کہ اپنے سیدوں سے جلتے ہو، جبکہ سیدوں کی پروٹیکشن دینا چاہیے. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے، میں کچھ باتیں ہوتی ہیں جو میں کر دیتا ہوں، اس لیے کرتا ہوں کہ یہ شروع میں لوگ سمجھے جانیں کہ ہمارا ویژن، ہماری سوچ لوگ استعمال کرتے ہیں، حکمران استعمال کرتے ہیں. ہم جو بولتے ہیں، جو کہتے ہیں، اس کو حکمران کاپی کر کے اس کو اپنی قوم میں ڈیلیور کرتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس پاور ہے، طاقت ہے. وہ ہماری کئی بھی چیزیں چوری کر کے ڈاکہ ڈال کے ہمارے منشور پہ اور ہماری باتوں پہ ڈاکہ ڈال کے وہ اپنا منشور بنا کے پبلک میں تھرو کرتے ہیں. لیکن افسوس کی بات ہے ان کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ جو اصل ہوتا ہے وہ اصل ہوتا ہے، جو نقل ہوتا ہے وہ نقل ہوتا ہے. اس لیے جو ہم پہ تنقید کرتے ہیں پہلے اپنے گریبانوں میں دیکھیں کہ ان کی ویلیو کیا ہے، وہ ان کا ویلیو کیا ہے. کنویں کے اندر جو ڈڈو ہیں ان کی ویلیو اپنی جگہ ہوتی ہے، جو ہائی لیول پہ اور کیا نام ہے ورلڈ لیول پہ جو بات کرتے ہیں ان کی ویلیو کچھ اور ہوتی ہے. ہم ورلڈ لیول پہ بات کرتے ہیں، ہم بڑے لیول پہ بات کرتے ہیں، ہم بڑی حکومتوں کے اوپر بات کرتے ہیں، ہم دنیا کے اوپر باتیں کرتے ہیں. ہم فنیٹکزم کے اندر نہیں رہتے، فنیٹک نہیں ہیں ہم، فنیٹکزم سے باہر ہیں، کھلی سوچ، بڑی سوچ رکھنے والے ہیں. تم لوگ جو ہو وہ فنیٹک ہو، چھوٹی سوچ، پچھلی سوچ رکھنے والے ہو اور غلیظ سوچ رکھنے والے ہو. اور جلن اور حسد میں تم لوگوں کا بیڑا غرق ہو چکا ہے، ستیہ ناش ہو چکا ہے. تم لوگوں کی جو دماغ، دل اور آنکھیں اور کان خدا نے تم لوگوں کو بند کر رکھا ہے، کیونکہ تم لوگ اندر سے گندے ہو، غلیظ ہو. جب ہر پاکستانی غلاست سے نکلے گا، ہر گند سے نکلے گا، اپنی بدکاریوں سے نکلے گا، جلن حسد سے نکلے گا، جب اپنی سوچ کو بڑا کرے گا تو ان کو صحیح اور پرفیکٹ لوگ نظر آئیں گے. کون ہیں جو پاکستان کو صحیح جگہ پہ لا سکتے ہیں؟ اس کے لیے جلن، حسد، بغض اور اپنا جو ہوتا ہے کیا کہتے ہیں اپنا جو گرج ہے اس کو نکال کے دیکھے تو ان کو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گی. لیکن جب تک وہ ان میں پھنس رہیں گے وہ صرف تنقید کر سکتے ہیں، وہ بھی کیا کہتے ہیں اپنے ڈڈوؤں کے اندر بیٹھ کے ہے تو ڈڈوؤں کے ساتھ کر سکتے ہیں. بڑے لیول پہ بڑی سوچ کے بڑے انداز میں وہ کسی کے وہ اس کے اوپر وہ ان کے پاس نالج نہیں ہے، علم نہیں ہے. سمجھائی نا؟ تو یہ ہے، اتنا ہی مجھے کہنا تھا. میرا میسج جو ہے وہ پہنچ گیا ہوگا جہاں پہنچنا چاہیے تھا، اور جو سننا چاہ رہا تھا اس کو پہنچ گیا ہوگا. اب میں حسن کو آگے کرتا ہوں، اس کے بعد پھر مجھے کوئی بات یاد آئے گی تو میں کہوں گا. حسن آپ کہہ سکتے ہو. ٹھیک ٹھاک، فرسٹ کلاس، الحمدللہ. آپ نے کہہ دیا جو کہنا تھا، میں ابھی یہی سمجھتا ہوں کہ ٹھیک کہہ دیا آپ نے. میں فالتو بیکار لوگوں کو جواب دینے کا قائل نہیں. جن لوگوں کو اپنے گھر میں ان کی فیملی نہیں پہچانتی وہ لوگ جا کے ہم پہ انگلیاں اٹھائیں، جن کی اوقات کوئی نہیں ہے. دو کوڑی کی اوقات نہیں میری نظر میں ان کی. میں صرف بندے کو اہلیت پہ، اس کی قابلیت پہ جانچتا ہوں، اور ہمیشہ سے مخالف رہا ہوں جن کی صرف زبانیں چلتی ہیں، شیطانی ذہن. میں لوگ ہمیشہ سے خلاف رہا ہوں. جب پاکستان تب بھی
اور اب بھی آج تک. کیونکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ زبان لگی ہوئی ہے نا، اسے جو مرضی کلابیں ملا لو. عمل سے ہم جج کرتے ہیں لوگوں کو، ان کے عمل سے. اپنے آپ کو پہلے ڈیزرو کرو کہ تم لوگوں کے پاس اتنی اوقات ہے کہ تم لوگ ہم پر انگلی اٹھا سکو یا پھر تنقید کر سکو. ہمیں تنقید بری نہیں لگتی ہے، ہمیں وہ تنقید بری لگتی ہے جس میں لوگ جو ہیں وہ تنقید برائے تنقید کریں. ہم سے دلائل پہ بات کرو، ہم سے دلیل پہ بات کرو. ٹھیک ہے، یہ جو ہے صرف تنقید کرتے رہنا بلا وجہ. آپ پاکستانیوں کو گالیاں دیتے ہیں. پاکستانی کو ہم نے کبھی گالی نہیں دی، لیکن ہاں جو پاکستانی ہے جس کو ان کا کرتوت ہے، جو ان کے کردار مسخ شدہ رہے ہیں، چاہے وہ باہر کے ملک میں رہے ہیں چاہے وہ جو ملک کے اندر رہے ہیں، ان لوگوں کے جو کردار مسخ ہیں وہ ہم ٹالریٹ نہیں کرتے. یہ سب فرق ہے. ہم خاموش نہیں رہتے، ہم منہ توڑ جواب دیتے ہیں، پریکٹیکلی بھی اور زبان سے بھی. وقت پڑے تو گالی سے اور وقت پڑے تو گولی سے. سو ہم اس چیز کا قائل ہیں کیونکہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. بالکل اور یہ صحیح. لاتوں کے بھوت ہیں. بالکل اس لیے ہم نے ان کے لیے لاتیں استعمال کی ہیں اور آگے بھی یہی ارادہ رکھ کے چلتے ہیں کہ جب بھی کبھی گورنمنٹ بنائیں گے تو لاتوں سے ان کو ٹھیک کریں گے، کیونکہ یہ لوگ محبت کی زبان ہی سمجھتے. تو اس لیے بہتر ہے پہلے اپنے آپ کو اس قابل کرو کہ تم جمال شاہ کو آغا حسن پہ اپنا ہوم ورک کرو. تم جانتے ہو کہ آغا حسن کون ہے، پاکستان میں اس کی کیا کریڈیبلٹی ہے، کیا اس کا کام رہا ہے، کتنا سب سے اپنا جو ہے اس کی کیا سروسز رہی ہیں، کیا اس کا مقام تھا. باہر کے ملکوں میں ٹھٹے اور دھکے کھانے والے اور گوری عورتوں سے شادیاں رچا کے تو اپنے کاغذ لینے والے، یہ آغا حسن تھا جو باہر کے ملک میں رہ کے بھی گوریوں سے شادی کر کے پیپر نہیں لیا اس نے، جو یہ 99% پاکستانیوں نے کیا اور پھر بعد میں ان کو ٹھنڈے مار دیے اور جا کے اپنے کام کیے. پھر تم کہتے ان کی تعریف کی جائے. تم لوگوں نے ایک ایکسپلائٹ کیا گوری عورتوں کو، تم لوگوں نے یہاں پہ ان کا جنازہ نکالا، تم لوگوں نے یہاں پہ پاکستان کا مٹی پلیت کی. پھر کہتے تمہارے ساتھ عزت سے بات کی جائے. ہم عزت سے بات کر لیتے ہیں، اس کو غنیمت سمجھو، ورنہ جوتوں پر بات کرتے ہیں ہم. کیونکہ تم لوگ کی اوقات ہی ہے کہ تم لوگ گرے ہوئے کرداروں کے لوگ ہو. اپنا کردار سے بتاؤ کہ تم لوگ کو بڑی بلا ہو. یو پیپل آر نتھنگ، کچھ بھی نہیں ہے تم لوگ. اس لیے ہم تم لوگوں کو لگتا ہے پاکستانیوں کو گالیاں دیتے ہیں. پاکستانی ذرا ہم نے تو ان کو 10,000 ان کی خرابیاں بتائی. تم لوگ ہمیں یہ بتاؤ، تم ایک خوبی بتا دو. چلو ادھر لکھو کمنٹ میں کیا خوبی ہے پاکستانی میں کہ اس میں تعریف کی جائے. تم لوگوں کی وجہ سے کنٹوٹے اور ٹٹ پنجے اس ملک پہ حکومت کرتے ہیں. تم لوگ کے پاس للی لگی ہوئی ہے اور ٹیڈ لگا ہوا ہے. کھاتے ہو اور چوتتے ہو، دماغ سے استعمال نہیں کرتے ہو. ہم دماغ استعمال کرتے ہیں. ہم جانتے ہیں ہم لوگ جو بولتے ہیں وہ ہوتا ہے. تمہارا شعور نہیں ہے، جا کے ہر کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتے ہو. آج یہ وقت آ گیا پاکستان پہ، اس کا ہر طرف سے بیڑا غرق ہو چکا ہے. وہ باتیں مت کرو جو سیولائز اور ترقی یافتہ قومیں کرتی ہیں. تم لوگ نہ سیولائز ہو نہ تم ترقی یافتہ ہو. تم لوگ دلدل اور غلاظت میں لمٹے ہوئے قوم ہو. اس کو کوئی چیلنج کرے، میرے سامنے آ کے چیلنج کرے. کوئی دن پاکستان میں ایک شخص بھی ایسا نہیں جس کا کردار مسلک نہ ہو. جو بھی چیلنج کرے گا میں 2 دن میں اس کا پورا ریکارڈ نکال دوں گا کہاں سے کیا حرام زدگیاں کی ہوئی ہیں. یہ تعریف، جھوٹی تعریفوں پر یہ انقلاب نہیں آتے، یہ سیاست نہیں ہے، یہ ڈنڈا ہے. ڈنڈا پیچھے سے جاتا ہے ڈنڈا. انقلاب سے پہلے بھی، انقلاب کے بعد بھی، آئے نہ آئے وی گیو اے ڈیم اباؤٹ اٹ. بولے روٹیاں اپنی کمانے اور اپنے بنگلے بنانے کے لیے حکومتوں میں آنا چاہتے ہیں. تم لوگوں کے لیے وہی لوگ ٹھیک ہے. بالکل ہم نے اس قوم کے لیے سوچا. تمہارا عمران خان صاحب کا جو بیٹھے ہوئے وہاں پہ ٹھیک ٹھاک سب کے سب نے ہمارے منشور کو چوری کیا. تم عزت کے لائق بات کرتے ہو کہ عزت دل کی جائے. یہ میڈیا کے کل ٹوٹے ٹچ پنجے وہاں تمہاری وجہ سے وہاں پر گھر مور میں کما رہے ہیں. تم جیسے ٹچ پنجیوں کی وجہ سے کھول کے چینل دیکھتے ہو. اور جو سچ بات ہوتی ہے اس میں تم لوگ کہتے ہیں پیار سے بات کرو. ادھر پیار نہیں چلتا. ملک ڈوب رہا ہے اور جو ڈوبنے میں اگر اپنے لوگ بھی ان کا کردار ہے تو ان کو بھی مار دیا جائے. ہم اس کے قائل ہیں اور تم لوگ مارے جانے کے لائق ہو. جو اس ملک کو ڈبونے کے تم لوگ ذمہ دار ہو.
तुम्हारी औकात नहीं है कि तुम लोग हमारे ऊपर एक लफ्ज भी लिख सको, जब तुम लोग का होमवर्क नहीं है। ये मैं बोलता हूं, ये अभी बहुत लोग सुन रहे हैं, मेरे वाकिफ जो मेरे पुराने वाकिफ में पाकिस्तान में बड़े नाम है, उनको मैंने चैलेंज किया था, बोलो प्राइम लीडरशिप के खिलाफ कोई बात हो तो पाकिस्तान के लिए खिदमात क्या है, खिदमात तुम्हारे टुरियों में से पैसा निकाल के उससे शौकत खाना बनाया, एक बंदे को भी मुफ्त इलाज नहीं मिलता, तुमने उसको प्राइम समझा दिया। तुम लोगों ने टुरियों से पैसा निकाल के उन्हें इत्तेफाक फाउंडेशन फैक्ट्री खड़ी की, जाके आशा अरब की फ्लैटों में रहते, तुम लोग आज भी टुट्टे खा रहे हो, फटे हुए जूतों के साथ और टूटे हुए मकानों में और गंदे गांव में रहते हो, तुम लोग गंदे शहरों में रहते हो, और कब तुम लोग की कोई नहीं है। ये है रियलिटी। बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक। पहले अपने आप को इस काबिल बनाओ कि हमारे ऊपर उंगली उठा सको। मैं सबको मैसेज देता हूँ, हमें कोई परवाह नहीं है कोई हमारा साथ देता है या नहीं देता, हमने साथ के बिना यहाँ तक सफर किया है, आगे भी करेंगे और इंशाअल्लाह ताला किरदार में भी जाएंगे। तुम जैसों की हमें सपोर्ट की जरूरत नहीं है। सैयद बनते हैं जाके चौधरियों की गांड में, उनकी पांव में बैठने वाले सैयद। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। बात कर दिया है, कोई गोलना शरीफ की गांड में जाके बैठ रहा है, कोई किसी की गांड में जाके बैठ रहा है। बदकार, बदकिरदार, बिल्कुल ठीक लो है, कैरेक्टर लोग बिल्कुल ठीक हमारे है। ऊपर उंगली उठाओगे। मैं जानूंगा, मैं तो बहुत पागल इस मामले पे अपनी रेपुटेशन के बारे में, कोई बकवास करे उसको मार दो, क्योंकि पहले तुम लोग पहले डिजर्व करोगे, तुम लोग की औकात इतनी है। ये मेरा मैसेज है, बिल्कुल आज ठीक भी है, हमेशा आगे भी। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल परफेक्ट मैसेज है। और ये बिल्कुल जो है इसमें चाहे वो कोई भी हो, हमारे से हमारी बला से हमारे रिश्तेदार हों, हमारे कोलीग्स हों, हमारे मैं किसी को नहीं जानता, दोस्त आप किसी को बाब नहीं जानते, हों, किसी को नहीं जानते, हम उसको पहचानते हैं जो हम किसी को नहीं जानते। हमारी हुकूमत आएगी, हमारी हुकूमत आएगी, हम लोग आएंगे, सब कटेंगे। हम लोग। हसन एक मिनट, बात यह है कि हम एक ही बात का मैसेज देते हैं, हमारी हुकूमत आएगी, वो हमारे फैमिली से लेके, हमारे ख़ानदानों से लेके, हमारे शहरों गांव से लेके, हमारे दोस्त इबाब जान पहचान सब लोग उसकी ज़द में आएंगे, क्योंकि 17 साल से हमने काम किया है, अकेले लड़े हैं, और 17 साल में हमें कहीं से अच्छी खबर नहीं मिली, हमारे गांव से भी नहीं मिली, हमारे रिश्तेदारों से भी नहीं मिली, हमारे जो करीब के लोग हैं उन्होंने भी हमें सपोर्ट नहीं किया, और वो हमारी टारगेट में सबसे पहले होंगे, सबसे पहले। क्योंकि जो अपने घर के लोग हैं, अगर वो बदकार हैं और गलीस हैं, गलत है, तो सबसे पहले वो टारगेट में होंगे, उसके बाद दूसरे टारगेट में आएंगे। क्योंकि पाकिस्तान अवामी इन्कलाब नूर पायम जो है अकेली लड़ रही है, और जब अकेली आएगी तो फिर वो सबको रगड़ देगी, छोड़ेगी नहीं। ये अपने अपने बांध लो, गांठ बांध लो, अपने अपने वो कहते हैं ना, गिरा बांध लो कि जमाल टाको आगा हसन सैयद जो है, तुम्हारे जो ये बातें हैं, तुम्हारे जो ये सिलसिले है, तुम्हारी सोच है, तुम लोग इस की लिपट में आओगे, और तुम सब, चाहे वो पूरी कौम है, चाहे वो ऊपर से लेके नीचे तक है, चाहे वो किसी जगह पे भी हैं, वो हमारी जो है पाकिस्तान अवामी इन्कलाब नूर पायम की लपेट में आएंगे, और जबरदस्त तरीके से आएंगे इंशाअल्लाह। नालायक और बेवकूफ लोगों को तो हम बर्दाश्त नहीं करते हैं, ऊपर से जाहिल हों, ऊपर से अनपढ़ हों, ऊपर से के 2 लफ्ज अंग्रेजी के ठीक ना बोले, फनेटिक हो, सिर्फ फनेटिक हो, और मजहब के अलावा इनको कुछ ना चीजता हो, हर वक्त मजहब के चूतड़े में घुसने वाले हैं ये लोग, समझे ना, हर वाले मजहब के चूतड़ों में, हर वक्त मजहब के चूतड़ों में घुस रहते हैं, इनको और कुछ नहीं पता होता सिवाय मजहब के चूतड़ों में घुस के और वहां वावेला करने के अलावा इनको कुछ नहीं पता। ये मेरा खुलेआम मैसेज है हर एक को, 17 साल से आज भी है, अपनी औकात में रह के बात किया करो, जब हमसे बात करो तो बहुत मोहतात होकर बात करो, हमारे पास मोहब्बत के वर्ड्स नहीं है
है, क्योंकि तुम लोग मोहब्बत नहीं, डंडा, तुम लोग डंडा डिजर्व करते हो और हम डंडे के हामी हैं, और उसके लिए कोई बचेगा नहीं, क्योंकि पाकिस्तान हमारे हर चीज से पहले हम उसको समझते हैं कि उसको जिसने नुकसान पहुंचाया है, चाहे उसने गलत लीडर को तो वोट दे के नुकसान पहुंचाया है, चाहे उसने बाहर के मुल्क में गोरियों के साथ शादी करके उनको धोखा देके जाके चकवालों से औरत उठा कर लेकर आकर शादियां करते हैं, पाकिस्तान जाके शादियां करते हैं और पेपरों के लिए रिश्तों के तकल्लुफ पामाल करते हैं। मेरी नजर में सब के सब, हमारी नजर में मुजरिम है, उनका कोई करैक्टर नहीं है, उनको जूतों में रखने के लायक है वो लोग, और वो लोग और उनकी औकात नहीं है कि वो अपनी आंख उठाकर भी हमसे बात करें। इसलिए अपनी औकात में रहो। तुम लोगों की औकात नहीं है कि तुम आगा सर जमाल टाकों के ऊपर उंगली उठा सको। ये वश काफिल अल्फाज में मैं बोलता हूँ, और इस बात को हमेशा याद रखा जाए, हम उसकी इज्जत करते हैं जो डिजर्व करता है, इज्जत डिजर्व करते हैं और हमारी बात को समझता है, क्रिटिसाइज नहीं करता। नहीं क्रिटिसाइज करो, लेकिन तरकीब नहीं, क्रिटिसाइज तो कर नहीं सकते ना, इनके पास है ही नहीं, क्रिटिसाइज करने के लिए कुछ भी नहीं है। इनके पास 52 गज की जबान है, इन पाकिस्तानियों के पास 52 गज की जबान है, इनकी जबानें काटने वाली हैं, क्योंकि इनके पास बहुत बकवास करने के लिए जबान है। जब इनकी जबानें कट जाएंगी तो ये आराम से बैठ जाएंगे। बोलता है वहां पर साले, बात ये है, ये हमसे पूछते हैं, ये तो उस दिन, एक मिनट हसन, ये तो उस दिन पता लगेगा। बेशक ये सोची बैठो, बेशक पूरी कौम पाकिस्तानी ये सोचे बैठे, बमाए हमारे रिश्तेदारों के, कि ये आने वाले नहीं, ये कभी नहीं अपनी जगह पे पहुंच सकते। हमारी लड़ाई हुकूमत की है, हमने हुकूमत लेनी है, और हम हुकूमत में आएंगे तो ये अलालान कह दिया है, चाहे वो रिश्तेदार हो, चाहे वो हमारे गांव के हों, चाहे वो दूसरे चौथे गांव के हों, चाहे वो हमारे दोस्त अहबाब हों, चाहे हमारे वो कोलीग्स हों, चाहे कोई हो, जिसने हमें सपोर्ट नहीं किया और हम पे तनकीद की गलत, हमारी नजर में हम उसको अवामी इनकलाब, पाकिस्तान अवामी इनकलाब उपाय में उसका सर उड़ा देंगे और साफ सुथरा उड़ा देंगे। ये रिकॉर्ड पे रखना, ये वाली डिस्क, इसको याद रखो और इसको समझना, हमारे लिए कोई लिहाज नहीं है किसी का भी, जब तक कि हमें ये नहीं पता लगेगा और ये प्रूफ नहीं मिलेगा कि हाँ, जो लोग जो है, या रिश्तेदार है, या कोई भी है, या कोलीग्स हैं, या दुनिया वाले हैं, या पाकिस्तानी हैं, वो हमारी बात पे राजी नहीं है। अगर तुम हमारी बात पे राजी नहीं, हम तुम्हारी बात पे राजी नहीं, और हमारी बात पे ये है कि हम आएंगे, जिंदा रहे सोबत बाकी, हम जिंदा रहे, हुकूमत आई तो खुदा की कसम, अल्लाह की कसम, हम किसी को छोड़ेंगे नहीं जिसने हमारा साथ नहीं दिया और हमें तनकीद की बिला वजह, किसी वजह से, चाहे वो कोई भी है। अपनी जानों की खैर मनाओ, अपनी जानों की खैर मनाओ, क्योंकि हम चूतिए नहीं हैं, हम इनकलाबी हैं, 17 साल से फाइट कर रहे हैं। अगर तुम्हारी खोपड़ी में और तुम लोगों के दिमागों में ये बात नहीं आती ना, तो एक दिन जब हमारा वक्त आ गया, फिर तुम लोग उस दिन बैठ के सोचोगे कि होया किए। जाओ, जाके पहले होमवर्क करो, हमारे पे होमवर्क करो, उसके बाद हम पे तनकीद करो। हमने यहां पे 17 साल ऐसे नहीं गुजार दिए, हमने इसकी कीमत अदा की है, जानी माली हर किस्म की कीमत अदा की है। उसके जिम्मेवार तुम पाकिस्तानी कौम हो, जिसकी खातिर हम लड़े हो। इस बगैरत कौम है कि जिस कौम के लिए हम लड़े हैं वही हमसे हसद करती है, जिस कौम के लिए हम जिसकी भलाई के लिए फाइट कर रहे हैं वही हमारे खिलाफ है। तो हमारा टाइम आया तो जो हमारे साथ होगा वो तो बच जाएगा, जो हमारे साथ नहीं होगा वो नहीं बचेगा। ये इसको रिकॉर्ड में रखना, इस वीडियो को। जो लोग बाहर के मुल्कों में रहते हैं ना, 70-80 लाख पाकिस्तानी, वो लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि बाहर के मुल्कों में रह के मुल्क के लिए काम करना कितना मुश्किल है। सब के सब जो हैं वो दिन रात रोटियां कमाते हैं, औरतों पे चढ़ते हैं, अपने बच्चे पालते हैं, अपने खानदान पालते हैं, पाकिस्तान जाते हैं, वहां पर जाकर शोदियां मारते हैं, बकवासियात किस्म की जिंदगी गुजार रहे हैं। इनका यही काम है। ये 72 साल से 70-80 लाख पाकिस्तानी ये कर रहे हैं। इनको पता है कि बाहर के मुल्क में रह के पाकिस्तान की आवाज उठाना बहुत मुश्किल काम है, टाइम नहीं होता। और हम लोगों ने 17 साल टाइम निकाल के पाकिस्तान की आवाज उठाई और एक पार्टी को जन्म दिया। ठीक हो गया। तो ये चीज, ये इन चीजों को
लोगों की वो औकात नहीं है जो हम लोगों ने काम किया है। अप्रिशिएट नहीं कर सकते तो अपना मुंह बंद रखो, अपना मुंह बंद रखो। हाँ, अपना मुंह बंद रखो, क्योंकि तुम लोग की औकात नहीं हो, तुम लोग की ओपिनियन की हमारी जिंदगी में कोई औकात नहीं है, ना हमने आज तक कभी औकात दी है, ना ही हम तुम्हारी वजह से पावर में आएंगे। क्योंकि ये सियासतदान, तुम लोगों को वो सियासतदान पूछते हैं बड़ी बड़ी आई लैशेज लगा के, मेकअप करके, तो नवाज शरीफ की बेटी जाकर मैतों के सामने खड़ी होके तो ड्रामा करती है, रात को जाकर वहां गाने सुनती है और तुम लोग उसको सपोर्ट करते हो। तुम लोग वो काम हो, वहां इतराज नहीं, वहां तुम्हारी जुबानें तुम्हारे धुएं में घुस जाती है। बहरहाल हसन, मुख्तसर ये है कि ये सब जानते हैं ये कोई काके मीमे नहीं है, ये रोटी को चोची नहीं बोलते हैं, ये उड़ती चिड़िया के पर गुनने वाली कौम है, ये रोटी को चोची नहीं बोलती है, ये सब जानते हैं, लेकिन ये सब अंदर से बेगैरत हो चुके हैं, समझे ना। ये सब बेगैरत है, बागैरत नहीं है, बेगैरत है। और हम अलालान बोलते हैं, समझे ना, किसी की जरूरत है तो लिखो, लेकिन हम कहते हैं कि तुम लोग बेगैरत कौम हो, क्योंकि तुम लोगों ने अपने ऊपर बेगैरत लोगों को बिठाया हुआ है। 74 ईयर से नस्ल बिठाया हुआ है, तुम्हारे माँ बाप दादा परदादों ने बिठाया हुआ है, और आज तक तुम उनके नीचे कुचले जा रहे हो। और उसके बाद हम जैसे लोग जो दबंग होके इन लोगों से फाइट कर रहे हैं, उसके साथ देने के बजाय हम पे तनकीद करते हो। पहले अपनी औकात को देखो, अपने अंदर को देखो, अपने वैल्यूज को देखो, अपने सोच को देखो कि तुम लोगों की क्या सोच है। तुम लोग एक कुएं के डड्डू हो, और वो जो है डड्डू जो है वो सिर्फ कुएं में रहता है या छपड़े में रहता है। हम डड्डू नहीं है, हम छपड़े में नहीं रहते, हम लोग दुनिया में रहते हैं और दुनिया को विजन करते हैं, दुनिया का विजन। और वो विजन हम तुम तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जो तुम लोगों को हजम नहीं हो रहा, किसी को भी हजम नहीं हो रहा। और एक दिन हजम हो जाएगा, जिस दिन हम आएंगे उस दिन हम हजम करवा लेंगे तुम सबको इंशाल्लाह। ये मैसेज है पूरी पाकिस्तानी कौम को, A to Z सबको। अच्छा लगे नहीं लगता, अच्छा लगे ठीक है, नहीं लगता तो जस्ट गिव अ डैम शिट, वी डोंट केयर। हमसे इज्जत करवानी है तो अपने किरदारों को आला बनाओ। हम सिर्फ उस शख्स की इज्जत करते हैं जिसका किरदार शफाफ हो। हमारा किरदार शफाफ है। अगर हमारे किरदार पे कोई बात है या हमारे खिलाफ कोई बात है जिससे तुम्हारे हर लीडर ने इस मुल्क को खोखला किया, खाया, तुम लोग उसकी इनके ओसी हसन, इनके भी कैरेक्टर कौन से सही हैं, उनके जूतड़ चाटते हो। इसी तरह अगर कोई बात करनी है तो बोलो कि हमारे खिलाफ कोई ऐसी चीज जो हमने कौमी सतह पे मुल्क को या उसके कौमी खजाने को या किसी भी जगह पे कोई नुकसान उठाया हो। ये लीडरशिप होती है, इसको लीडरशिप कहते हैं। वही मुल्क ठीक कर सकती है। तुम लोग तो उन लोगों के पीछे भागने वाले लोग हो। इसलिए बस इतना कहना है कि अपने लोग, हम लोग तुम लोगों को जज करते हैं तुम्हारे एक्ट्स पे, तुम्हारी बकवास पे नहीं। तुम लोग भी हमें जज करो हमारे एक्ट्स पे, हमारे करैक्टर के ऊपर, हमारी जिंदगियों के हिसाब से, हमारे अमल पे हमें जज करो कि हम लोग क्या उस मुल्क के लिए सही हैं या नहीं। और आखिरी बात मेरी तरफ से ये है, मार्क आवर वर्ड्स। पावर, पाकिस्तान की पावर, तुम लोग अंधे थे, अंधे हो, अंधे रहोगे। इसलिए मुल्क का ये जनाजा निकल चुका है, ठीक है। तुम लोगों का ये हालत है। ये मेरे वर्ड्स, हमारे वर्ड्स है। कायम इनकलाब पाकिस्तान में अपनी जगह लेगा और पावर में आएगा। तुम लोगों की मदद के बिना, ये लफ्ज याद रखना, वेट एंड वॉच। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच मेरी तरफ से भी। इस्तेमाल करो, इस्तेमाल। ओके, थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज, चाओ चाओ, बाय बाय।